बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि इमरान ख़ान की पाकिस्तान में जो मकबूलियत है उसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है, वो सिर्फ़ और सिर्फ सोशल मीडिया की हद तक महदूद है। इसके बावजूद वो इलेक्शन की जानिब जाने से घबराते हैं। आज के दिन तक मुख्तलिफ़ थ्योरीज़ हैं। कभी कहते हैं कि इमरान खान जब तक गिरफ्तार नहीं होते इलेक्शन की कोई गारंटी नहीं दी जा सकती। कभी वो ऑब्जर्वर्स की बात करते हैं। अब इसके जवाब में क्या होता है? इसके जवाब में मुस्लिम लीग नून समेत दीगर जमातों ने भी सर्वेज करवाने शुरू किए। अब एक नया सर्वे सामने आया है। ये सर्वे जो मुबैना तौर पर आया है, इसने अगले पिछले तमाम रिकॉर्ड्स तोड़ दिए हैं। और मैं इस सर्वे पर क्रिटिसाइज़ करने से पहले बतौर पाकिस्तानी, बतौर मुसलमान, इस पर बड़ा फ़ख्र का इजहार करता हूँ। अब मैं इसकी तफसील आपके सामने रख देता हूँ ताकि आप भी इंजॉय कर सकें। यह सर्वे गुज़श्ता चंद दिनों में दूसरा बड़ा सर्वे है जिसने बड़े रिकॉर्ड्स तोड़े हैं। ये जो हमें बताया गया था कि इमरान खान माइनस हो गए हैं, सिफर पर चले गए हैं, वो सर्वे भी इस बारे में बड़ी तसल्ली के साथ बताता है। लेकिन ये सर्वे ऐसा सर्वे है जिसको शायद सर्वे करने वाले भी ऑन ना करें। जिनके हक़ में किया गया है, अगर उनके सामने रखा जाएगा तो उनका भी शायद हासा निकल जाए। यकीन करें, आप सुनेंगे तो आपको भी हंसी आएगी। ट्विटर पर एक अकाउंट है नवाज शरीफ फोर्स के नाम से, यानी मुस्लिम लीग नून का मुबैना तौर पर किसी चाहने वाले का या उनसे मुंसलिक किसी शख्स का ये अकाउंट है, या यूं समझ लीजिए कि नवाज शरीफ के नाम पर बनाया गया ये एक अकाउंट है। अब उसने एक सर्वे शेयर किया है। इस सर्वे के मुताबिक तुर्की के इंतखाबात के बाद अपने ताज़ा तरीन बैनुल अक़वामी सर्वे के मुताबिक डेमोक्रेटिक स्टडीज़ इंस्टीट्यूट से नताइज मौसूल हुए हैं। मुसलमानों की एक बड़ी अक्सरियत का ख्याल है कि सिर्फ नवाज शरीफ ही उम्मत मुसलमा की क़यादत के लिए मौजू हैं। यानी ये पाकिस्तान से ज़रा हट के पूरी दुनिया, यानी मुस्लिम उम्मत या मुसलमानों को दुनिया भर के अंदर कौन लीड कर सकता है, कौन मुसलमानों की क़यादत कर सकता है, ये सर्वे उससे मुतल्लिक है। अच्छा, ये जो डेमोक्रेटिक स्टडीज़ इंस्टीट्यूट है NDI, इनके मुताबिक लीडर्स मोस्ट सूटेबल टू लीड द उम्मा, इसमें नवाज शरीफ की पॉपुलैरिटी 51% यानी 51% बताई गई है। यानी पूरी दुनिया में सिर्फ नवाज शरीफ वाहिद लीडर हैं जिन्हें 50% से ज़ायद मकबूलियत हासिल है, जो मुस्लिम दुनिया को लीड कर सकते हैं। अच्छा, ये नहीं पता कि वो मुस्लिम दुनिया को कहाँ से लीड करेंगे। मेरे ख्याल में ये वाहिद मुस्लिम लीडर होंगे जो मुस्लिम दुनिया को गैर मुस्लिम सरजमीन पर बैठकर लीड करेंगे। जाहिर है UK कोई मुस्लिम मुल्क तो नहीं है। अगर तो मुसलमानों को लीड करना है तो मुस्लिम मुल्क आना पड़ेगा, लेकिन वो मुसलमानों के मुल्क आने से भी कतराते हैं। और उस मुस्लिम मुल्क में जहाँ उनके मुसलमान भाई की पिछले 1 साल से हुकूमत है, तो क्या ये मुनासिब नहीं होगा कि वो मुसलमान मुल्क में तशरीफ़ लाएं और यहाँ से मुस्लिम उम्मा को लीड करें, या गैर मुस्लिम मुल्क में बैठ के मुस्लिम उम्मा को लीड करें? ये एक बड़ा दिलचस्प सवाल है। तो इस सर्वे के मुताबिक 51% नवाज शरीफ की पॉपुलैरिटी है, जबकि तैयब उर्दगान की पॉपुलैरिटी 25% है। यानी अगर उर्दगान की पॉपुलैरिटी को डबल भी किया जाए तो नवाज शरीफ की मकबूलियत उससे कहीं ज़्यादा बनती है। चलें जी, इसके बाद मोहम्मद बिन सलमान हैं जो सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस हैं। उनकी मकबूलियत नवाज शरीफ से कोसों दूर है, बहुत ही नीचे है। सिर्फ 14% उनकी पॉपुलैरिटी है, जबकि ईरान के सदर की मकबूलियत 9% है। और अच्छी बात यह है कि इस सर्वे के अंदर इमरान खान को भी जगह दी गई है। और इस सर्वे के तहत इमरान खान जो साबिक वज़ीर आज़म और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं, वो 1% पॉपुलैरिटी के साथ इस सर्वे में शामिल हैं। यानी 1% लोग उनके बारे में भी ये राय रखते हैं कि वो मुस्लिम उम्मा को लीड करने की सलाहियत रखते हैं। मेरे ख्याल से ये सर्वे बड़ा ही काबिल एतमाद है। इतना काबिल एतमाद है कि अगर इसको नून लीग के किसी सपोर्टर या नून लीग के किसी रहनुमा के सामने रखा जाए तो यकीनन वो आपके साथ गुस्से का इजहार करेगा कि आप उनके साथ शुगल लगा रहे हैं। मजाक की भी कोई हद होती है। लेकिन अगर इस मकबूलियत के बावजूद भी नवाज शरीफ इलेक्शंस में नहीं जाते तो शर्म से डूब मरने का मकाम है। पिछले दिनों मुस्लिम दुनिया के मकबूल तरीन लीडर
نواز شریف سعودی عرب گئے ہوئے تھے اور اس موقع پر ان کی سیکیورٹی بتا رہی تھی کہ وہ کتنی آزادانہ حیثیت رکھتے ہیں، لوگ ان کو کتنا پسند کرتے ہیں، وہ لوگوں میں اتنا مقبول ہیں کہ وہ عید کی نماز تک کے لیے مسجد میں نہیں جا سکتے اور انہوں نے گھر میں نماز جو ہے وہ ادا کی۔ باقی اگر کوئی اس طرح سے سمجھتا ہے کہ نواز شریف کی مقبولیت بڑھ سکتی ہے تو اس کی عقل کو داد ہی دی جا سکتی ہے۔ اس ایک ہفتے کے دوران دوسری بار مسلم لیگ نون نے خود کو امبیرس کیا ہے۔ ابھی 2 جون کو بھی جیو نیوز نے ایک خبر لگائی تھی جس میں بتایا گیا تھا کہ نون لیگ کی پنجاب میں 70% مقبولیت کے حوالے سے سروے کا کوئی ثبوت نہیں ہے، اور حیران کن طور پر اسی ڈی ایس آئی یعنی ڈیموکریٹک سٹڈیز انسٹیٹیوٹ نے وہ سروے بھی جاری کیا تھا جس میں بتایا گیا تھا کہ پنجاب کے اندر مسلم لیگ نون اور نواز شریف کی مقبولیت 70% ہے۔ تو میرے خیال میں پچھلا سچ جو نہیں بولا گیا تھا تو ان کا خیال تھا کہ اب وہ لوگوں کو بیوقوف بنا لیں گے، جبکہ لوگ بیوقوف بنتے بالکل دکھائی نہیں دیتے۔ اچھا، پروجیکٹ نواز شریف کرنے کے بعد اب پروجیکٹ بلاول پر بہت تیزی کے ساتھ کام ہو رہا ہے۔ آصف زرداری لاہور آئے، یہاں پر ہمیں بہت بتایا گیا کہ تحریک انصاف چھوڑنے والوں کا ایک سیلابی ریلا ہے جو پی ٹی آئی چھوڑ کر پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر رہے ہیں۔ پھر ہمیں بتایا گیا کہ جنوبی پنجاب سے فلاں رہنما تھے، لیکن حیران کن طور پر ہمیں ان میں سے کسی ایک رہنما کا نام نہیں بتایا گیا۔ اب ہوا یہ ہے کہ پیپلز پارٹی پنجاب کے صدر آصف زرداری سے ملے ہیں اور انہوں نے آصف زرداری کو وسطی پنجاب سے پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت کے لیے 30 رہنماؤں کی فہرست پیش کی ہے۔ اب وہ 30 رہنما کون سے ہیں؟ میرے خیال سے تو پیپلز پارٹی کے پاس پورے پنجاب میں 30 ایسے کینڈیڈیٹس نہیں ہوں گے جن کو اگر کہا جائے کہ آپ فنگر ٹپس پر ان کا نام لیں، جن کی وجہ سے پنجاب کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی کوئی مارکا سر انجام دے سکتی ہے۔ لیکن ظاہر ہے پاکستان کے اندر کچھ بھی کہنا ممکن ہے، جھوٹ کی سیاست عروج پر ہے۔ پیپلز پارٹی اب دعوے تو بہت کرتی ہے، ان کی ایک جمہوریت وہ ہے جس کا وہ بھاشن دیتے ہیں، جس کا وہ دعویٰ کرتے ہیں، جبکہ ایک جمہوریت وہ ہے جو وہ عملاً کر کے دکھا رہے ہیں۔ مثلاً کراچی میں جو بلدیاتی انتخابات ہیں ان کے حوالے سے اب مخصوص نشستوں کے ریزلٹس بھی آ گئے ہیں، تو پاکستان پیپلز پارٹی 104 سیٹیں جیتنے کے بعد مجموعی طور پر سب سے اوپر 155 سیٹوں کے ساتھ ہے، جبکہ جماعت اسلامی 87 جنرل سیٹیں جیتنے کے بعد 130 سیٹوں کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف 43 جنرل سیٹیں جیتنے کے ساتھ 63 نمبر کے ساتھ 63 جو ہے وہ سیٹوں کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہے۔ اب اگر دیکھا جائے تو پاکستان پیپلز پارٹی کی سیٹیں بنتی ہیں 155، جبکہ جماعت اسلامی اور پاکستان تحریک انصاف کی مشترکہ سیٹیں 193 بنتی ہیں، جبکہ 180-82 کے قریب نمبر چاہیے آپ کو اوور آل میئر کراچی منتخب کرنے کے لیے۔ یعنی پیپلز پارٹی کے ساتھ اگر جماعت اسلامی اور تحریک انصاف کو نکال دیا جائے، اور آزاد تو یہاں پر ہیں نہیں، مسلم لیگ نون اور جمعیت علماء اسلام کی دیگر تمام جماعتیں مل بھی جائیں تو بھی نمبر پورا نہیں ہوتا۔ لیکن اس کے باوجود پیپلز پارٹی دعویٰ کر رہی ہے کہ وہ ہر صورت کراچی کے اندر اپنا میئر منتخب کروائیں گے، اور مجھے یقین ہے وہ کروا بھی لیں گے۔ وہ کیسے منتخب کروائیں گے؟ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو غائب کیا جائے گا، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو گرفتار کیا جائے گا، اس کے بعد پیپلز پارٹی کامیاب قرار پائے گی۔ تو ظاہر ہے قانون، آئین اور جمہوریت پیپلز پارٹی سے بہتر کوئی نہیں جانتا، جس کا کراچی میں عملی طور پر مظاہرہ اگلے چند دنوں میں آپ کو نظر آئے گا۔ دوسری جانب سپریم کورٹ میں بھی ہلچل کی خبریں ہیں، وہاں 2 درخواستیں دائر ہوئی تھیں، اس میں ایک آڈیو لیکس کمیشن یعنی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف توہین عدالت کی درخواست تھی، جبکہ دوسری مریم نواز کے خلاف توہین عدالت کی درخواست جو ہے وہ دائر کی گئی تھی۔ لیکن سپریم کورٹ نے ان دونوں درخواستوں پر اعتراضات عائد کرتے ہوئے ان کو ناقابل سماعت قرار دے دیا ہے اور ان درخواستوں کو واپس کیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ نہ تو مریم نواز نے جو تقاریر کی ہیں ان میں کہیں توہین عدالت ہوئی ہے، اور نہ ہی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے عدالت کے حکم کے باوجود جو انکوائری کمیشن کی سماعت کی، باوجود اس کے کہ سپریم کورٹ نے روکا تھا، اس پر انہوں نے کوئی توہین عدالت کی ہے۔ تو یہ ہمارا پاکستان ہے اور یہ ہماری سپریم کورٹ کا انصاف ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔